मजदूरी वाला साल बना दे। मगर इस रात कब्रिस्तान नबी पाक तशरीफ ले गए थे ना, तो मुसलमानों को इस रात कब्रिस्तान भी जाना चाहिए। मगर रात हमें अपनी मौत की भी याद दिलाती है। गुनियतुत तालिबीन, शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे आज़म की किताब, उसमें कुछ इस तरह के जुमले हैं कि कुछ लोग वो होते हैं कि जिनके कफन धुल कर तैयार होते हैं मगर वो बाज़ारों में घूम रहे होते हैं। कुछ लोग अपना घर बना रहे होते हैं मगर उनकी कब्रें खुद कर तैयार हो गई होती हैं। किसी की मौत का वक्त करीब आ चुका होता है और वो हंसी मजाक में मसरूफ़ होता है। हम में से कोई ये नहीं जानता कि कब दुनिया से जाना हो जाए। आज कब्रिस्तान भी जाते हैं, जनाजों में भी जाते हैं, मगर अपनी मौत याद नहीं आती। हालांकि मौत एक ऐसी हकीकत है, एक ऐसी रियलिटी है कि दुनिया का हर बंदा मानता है कि मौत आनी है। मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, पढ़ा लिखा हो या जाहिल हो, बड़ा हो या छोटा हो, मर्द हो या औरत हो, हर कोई जानता भी है, मानता भी है कि मौत आकर रहेगी। अरबी का मकूला है ना, है अल मौत कदहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबूहा। मौत एक ऐसा जाम है जो हर जीरू ने पीना है। अल मौत बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलूहा। मौत एक ऐसा दरवाजा है जिससे हर किसी को गुजरना है, हम सबको मरना है, कोई मौत से बच नहीं सकेगा। मगर आज रात ये तय करना है कि हमने मौत की तैयारी कितनी की है, हमने अपनी आखिरत की तैयारी कितनी की है। आइए मैं आपको एक इबरतनाक, दिल के तारों को हिला देने वाला वाकया सुनाता हूं। जलीलुल कदर ताबई हैं हजरत सैयदुना हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। अपने घर के दरवाजे पर आप खड़े हुए थे तो वहां से एक जनाजा निकला, तो आप भी उठ खड़े हुए, चल दिए। आपने देखा कि जनाजे के साथ एक छोटी बच्ची ज़ारो कितार रोते रोते जनाजे के साथ जा रही है और कह रही है, बाबा जान आज मुझ पर वो वक्त आया कि पहले कभी ना आया था। हजरत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जब ये दर्द भरी आवाज सुनी तो बेकरार हो गए, अश्कबार हो गए और यतीम बच्ची के सर पर हाथ फेरते हुए फरमाया, बेटी तुम पर नहीं बल्कि तुम्हारे मरहूम बाबा जान पर वो वक्त आया है कि आज से पहले कभी नहीं आया था। दूसरे दिन आपने उसी छोटी बच्ची को देखा कि आंसू बहाती कब्रिस्तान की तरफ जा रही है। हजरत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी उस बच्ची के पीछे पीछे कब्रिस्तान की तरफ चल दिए। कब्रिस्तान पहुंचकर वो छोटी बच्ची अपने वालिद मरहूम से लिपट गई। हजरत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक झाड़ी के पीछे छुप गए कि देखूं वो बच्ची वालिद की कब्र के साथ क्या करती है। अब उस बच्ची ने अपना रुखसार, अपना मुंह जो है अपने वालिद की कब्र पर रखा और वो बच्ची क्या कहने लगी जरा गौर से सुनिएगा। वो बच्ची कहती है, क्या कहती है, बाबा जान आपने अंधेरे में चराग और गम ख्वार के बगैर कब्र की पहली रात कैसे गुजारी। ऐ बाबा जान कल तो घर में मैंने चराग जलाया था, आज रात आपकी कब्र में किसने चराग रोशन किया। ऐ बाबा जान कल रात अंधेरे में घर के अंदर मैंने आपके लिए बिछौना बिछाया था, बिस्तर बिछाया था, आज रात आपका बिछौना किसने बिछाया होगा। ऐ बाबा जान कल रात घर के अंदर मैंने आपके हाथ पैर दबाए थे, आज कब्र में हाथ पांव किसने दबाए होंगे। ऐ बाबा जान कल मैंने आपको पानी पेश किया था, आज कब्र में आपको प्यास लगी होगी तो किसने पानी दिया। ऐ बाबा जान कल रात आप सो रहे थे तो मैंने आपके जिस्म पर चादर उड़ाई थी। नबी पाक ने फरमाया कि वो बड़ी अल्लाह की इबादत करते थे, दिन में जिहाद करते, चादर उड़ाई होगी और आपके चेहरे पर पसीना आता था। रोजा भी रखते बाबा जान में अपने रुमाल से आपका पसीना साफ करती थी, मगर बड़ी सफाकी के साथ तवील वाकया में शॉर्ट करके बता रहा हूं, पसीना साफ किया के साथ, बड़े जुल्म के साथ। बाबा जान कल रात तो
اب جب کل صحابہ رات کرام نے تک آپ واقعہ جب مجھے سنا، پکارتے تھے کیا میں لبیک شاندار کہہ کے آپ مائنڈ کے سیٹ پاس تھا آ صحابہ جاتی کرام تھی. کا. ہمیں کوئی پچھلی اگر قوم آپ نے کی مجھے پچھلے یاد کسی لوگوں کی کیا بات ہوگا بتائے تو کہتے ہیں اچھا اتنے پیسے تھے کس ہمارے نے؟ پاس کیوں نہیں ہے؟ کیا میں آپ کے ہم پاس تو تو کسی کے نہیں آ گھر جاتے ہیں، اس سکی؟ کا گھر دیکھ کے ہمارا موڈ آف ہو بہرحال جاتا ہے، یہ اس کا باتیں اتنا بڑا کرتی میرا رہی، چھوٹا سا گھر ہے، اتنی بڑی گاڑی آنسو میری کب بہاتی ہوگی؟ رہی. اس کی گاڑی دیکھ کے تو حضرت رات نہیں سیدنا گزرتی. حسن بصری رحمۃ اللہ اللہ کے تعالی بندو اس ریس کریم میں بھی مارے تھے. جاؤ گے، آپ کے بھی کبھی آنسو نہیں نکل سکتے، آئے. پریشان ہی رہو گے. اگر آپ یہ والی بچی کے ریس کرنی پاس ہے نا تو آئے پریشان ہی رہنا ہے. اور آ کر کیونکہ بچی سے کروڑ کہا پتی کہ ارب بیٹا پتی کو یوں دیکھ نہ کے کہو، پیچھے رہ جائے گا. بلکہ ارب بابا پتی کے جان اوپر سے خرب یہ پتی پوچھو موجود ہے. آپ کہ کتنی بھی بابا بڑی جان گاڑی لے لیں، دفن اب لوگوں کے کرتے پاس پرائیویٹ جیٹ آ گئے، وقت کہاں ہم نے تک آپ جاؤ کا گے؟ چہرہ قبلے کی طرف اللہ کے کیا تھا. بندو جو رب نے دیا ہے اس بابا کو شکر جان ادا کیا کرو. اب بھی آپ کا انجوائے چہرہ کرو اپنی قبلے لائف کی کو. طرف ہے یا ہاں، بدل دیا چلے گیا؟ اس بات کو ہی روک اے لیں بابا کہ جان بات جب چلی ہے آپ کو اور قبر میں اس صحیح سلامت کیلیبر کے رکھا لوگ گیا بیٹھے تھا. ہیں، لائف میں اگر سکون لانا چاہتے ہیں نا اب بھی دو آپ کا باتیں یاد جسم رکھیں. سلامت ہے یا کیڑوں نے کھا نعمتوں لیا؟ میں اپنے سے اے بابا کمتر لوگوں کو جان، دیکھیں، ٹھیک ہے، قبر اور کی نیکیوں پہلی میں اپنے سے رات آگے لوگوں کو دیکھیں. بندے سے آپ کی لائف مزیدار ہو جائے گی. بندے سے آپ اس کو کے جب بھی لگے نا کہ یار ایمان میں کے میرے بارے سے میں آگے سوال لوگوں کو کیا دیکھیں، جائے اپنے سے گا پیچھے والوں کو دیکھیں تو کوئی جھوپڑی میں جواب لوگ دے رہ گا، رہے کوئی ہیں. مایوس رہے گا کہ جو آپ کے نے پاس ہے نا قبر میں اس جا پر کر فرشتوں enjoy کے کرنا درست سیکھیں، جواب دیے ورنہ کہ life نہیں بے مزہ ہو جاتی یا ہے. ناکام رہے. میں آپ اے کو بابا سمجھاتا ہوں اس جان، بات کو. علماء فرماتے ہیں کہ ایک بعض بادشاہ مردوں تھا، پر قبر کشادگی وہ بڑا کرتی پریشان ہے رہتا تھا، اور بعض پر بڑے پیسے تھے تنگی. اس کے پاس، تو آپ پر قبر نے تنگی کی یا کشادگی؟ اے بابا ٹینشن جان، بہت تھی. علماء فرماتے اپنے ہیں وزیر کو کہ بلایا کسی کہ یار میت کے بتاؤ تو کفن کو صحیح کہ جنتی اتنے کفن سے پیسے، بدل دیا اتنا جاتا مال، ہے اتنا اور کسی سلطنت، میت کے نیند نہیں کفن آتی، کو جہنمی عجیب سی کفن سے کیفیت بدل رہتی دیا ہے. جاتا ہے. اور میں اپنے تو آپ غلاموں کا کو دیکھتا کفن ہوں، یہ بڑے آگ مزے سے میں بدلا مستی گیا. مذاق کر رہے ہوتے ہیں، رات کو سکون کی نیند سو جاتے ادھر ہیں، رب ناراض زمین پہ ہوا سو تو جاتے کوئی ہیں، مجھے بچانے گرم والا بستر نہیں نیند نہیں ہوگا. آتی. اس میرے وقت کی لیے تو فرق شرمندگی کیا بھی ہے؟ کام نہیں آئے اتنا گی، انجوائے کیوں کر رہے ہیں اس لائف وقت کو؟ توبہ میں بھی نہیں کر پریشان کیوں سکیں ہوں؟ گے. اس نے کہا زندہ بادشاہ ہے سلامت، تو توبہ بھی یہ کر بات سکتے آپ کو ہیں. 99 اور سنو، نمبر میرے کے رب کی فارمولے سے رحمت سمجھ بہت آئے. بڑی ہے، یہ میرے کون رب سا کی رحمت فارمولہ ہے؟ کبھی بہت سمجھا بڑی ہے.